है कि भाई सऊदीया में सबसे ज्यादा भीख मांगने वाले पाकिस्तानी है। कभी खबर ये आ रही होती है कि भाई कौन कुछ ऐसे सिटीज हैं जिन्हें बैन कर दिया गया, पाकिस्तान वहां पे जा नहीं सकता सऊदीया में। क्या इसके ऊपर क्या देखिए जी, सच तो ये है कि जो बकारी होता है ना उसकी इज्जत नहीं होती। यूरोप के अंदर भी हमारी कोई इज्जत नहीं और मिडल ईस्ट में भी हमारी कोई इज्जत नहीं। वो हमें मस्कीन समझते हैं और यूरोप वाले हमें यतीम समझते हैं। हमारा मुल्क का कोई भी नहीं है सिवाय अल्लाह के। चाइना ने एक पॉलिसी बनाई कि उन्होंने 25 साल के लिए 2.5 डिकेड के लिए किसी के साथ वॉर नहीं करनी। उसका फ़ायदा ये हुआ कि आज चाइना के एक्सपोर्ट्स देखें, चाइना के रिजर्व देखें। इंडिया ने भी इस बात को मद्देनजर रखते हुए मोदी उनकी एक्सपोर्ट्स को $900 बिलियन पे ले गया। इस साल वो $900 बिलियन एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं। उनके फॉरेन रिजर्व जो हैं वो $650 बिलियन के प्लस जा रहे हैं। उनकी जो आईटी की एक्सपोर्ट्स हैं सिर्फ वो सऊदी अरब का जो अरामको है कंपनी, जो है ऑयल की कंपनी, उससे ज़्यादा है। इंडियन जो गवर्नमेंट है, जो भी कोई गवर्नमेंट आती है, चाहे मोदी की हो, हार्डलाइनर्स की हो, चाहे कांग्रेस की हो, वो अपनी आवाम के साथ मुखलिस रहते हैं, अपने कंट्री के साथ मुखलिस रहते हैं और उसमें वो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं। अगर हम एटम बम बना सकते हैं तो क्या ऐसी वजह है कि हम जो है वो अपनी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट करके मुस्लिम ममालिक को इकट्ठा करके उनसे हम अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं। जय हिंद दोस्तों। पाकिस्तानी कहते हैं कि मिडिल ईस्ट वाले हमें मस्कीन समझते हैं और यूरोप वाले हमें यतीम समझते हैं और सऊदी वाले हमें भिखारी समझते हैं। तो दोस्तों, पाकिस्तानियों की दशा ऐसी हो चुकी है कि दुनिया उन्हें भिखारी समझने लगी है। ऐसा देश जो कि बिल्कुल किसी के काम का नहीं है। और इस देश की अवाम का क्या कहना है आप इस वीडियो में सुनिएगा। रियल एंटरटेनमेंट टीवी शोएब चौधरी का ये वीडियो है। आप इस वीडियो को सबसे पहले एंड तक देखिए। मैं आपको मिलता हूँ वीडियो के एंड में। कि भाई सऊदीया में सबसे ज्यादा भीख मांगने वाले पाकिस्तानी है। कभी खबर ये आ रही होती है कि भाई कौन कुछ ऐसे सिटीज हैं जिन्हें बैन कर दिया गया, पाकिस्तान वहां पे जा नहीं सकता सऊदीया में। क्या इसके ऊपर क्या देखिए जी, सच तो ये है कि जो बकारी होता है ना उसकी इज्जत नहीं होती। यूरोप के अंदर भी हमारी कोई इज्जत नहीं और मिडल ईस्ट में भी हमारी कोई इज्जत नहीं। वो हमें मस्कीन समझते हैं और यूरोप वाले हमें यतीम समझते हैं। हमारा मुल्क का कोई भी नहीं है सिवाय अल्लाह के। मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा हूँ, हमारे मुल्क का अल्लाह ही। जिम्मेदार कौन है उसका जिम्मेदार ये शुरू से ही भीख मांगने वाले हैं। 1947 से भीख मांग नहीं जी, ये कायदे आजम के विजन को इन्होंने अपनाया ही नहीं है। कायदे आजम की जितनी भी इंस्ट्रक्शन थी उन्होंने मुल्क को आइन के हवाले से जो आपने हदायत दी, जो उनका किरदार था, उस पे किसी भी लीडर ने फॉलो नहीं किया, ना मार्शल्ला वालों ने तो ना सियासतदानों ने। देखिए जी, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का विजन जो है वो इस वक्त नाकाम है। इसलिए कि अगर आपने एक कामयाबियां देखनी हो ना दुनिया के अंदर, तो आप देख लें कि पाकिस्तान जो है अपने हर हवाले से वो उसका ग्राफ नीचे है। तो कामयाबी तो किसी भी शोबे में नहीं है। डेमोक्रेसी ले लें, वहाँ पे हम हमारे अदलिया का निज़ाम ले लें, फॉरेन इन्वेस्टर नहीं आ रहे यहाँ पे। इंटरनेशनल जो विजिटर जो सैर करने के लिए आते हैं वो इंडस्ट्री ख़त्म है। ये जो हमारी एक्सपोर्ट थी वो आहिस्ता आहिस्ता बड़ी कम हो गई है। ये एक ट्रेड कंट्री बन गया है, जिस वजह से जो है वो महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि वो हम इन चीज़ों का हल जो है वो हमें मिल ही नहीं रहा। हर आदमी, हर जमात, हर लीडर जो है वो झूठी तसल्लियाँ देता है। प्रोग्राम किसी के पास नहीं है। मंशूर सब बड़े अच्छे बयान करते हैं, अमल पे ज़ीरो हैं। और हमें तो मौजूदा क़यादत से कोई उम्मीद नहीं है कि आने वाले टाइम में आपको नहीं लगता कि ये चीज़ें बेहतर होंगी। ये जो मौजूदा मटीरियल है हमारी क़यादत में, वहाँ इनसे तो कोई उम्मीद नहीं है। बाकी अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि वो कोई अपना ख़ास बंदा भेजे, जैसे कायदे आज़म आए थे। इसी तरह कोई अच्छा बंदा आ जाए जो मुल्क को इस दलदल से निकाल दे। भवन में कश्ती फंसी हुई है, दुआ है अल्लाह वो निकाल दे। इन लीडरों से कोई तवक्को नहीं है, ना एस्टेब्लिशमेंट से, ना सियासतदानों से। मैं सऊदीया की बात करता हूँ, उसे ये डिसीजन लेना पड़े कि या तो पाकिस्तान के साथ रिलेशन बेहतर करने हैं या इंडिया के साथ, किसके साथ वो रिलेशन बेहतर करें? देखें जी, बात ये है कि ये आपका सवाल बड़ा अच्छा सवाल है, लेकिन बात ये देखने वाली है कि क्या पाकिस्तान ने और क्या इंडिया ने अपनी आवाम के लिए क्या क्या कुछ किया। इंडियन आवाम जो है वो इंडियन जो गवर्नमेंट है, जो भी कोई गवर्नमेंट आती है, चाहे मोदी की हो, हार्डलाइनर्स की हो, चाहे कांग्रेस की हो, वो अपनी आवाम के साथ मुखलिस रहते हैं, अपने कंट्री के साथ मुखलिस रहते हैं और उसमें वो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं। अब देखें, बात सिंपल सी है। पाकिस्तान के अंदर जैसे सर ने बात की कि हम
جو ہے نا یورپ والے ہمیں یتیم سمجھتے ہیں، اور عرب ممالک جو مسلم ممالک ہیں وہ ہمیں بھیک مانگنے والا سمجھتے ہیں، کیونکہ ہم ان سے 1 ارب ڈالر لینے 2 ارب ڈالر لینے ہمارا پرائم منسٹر یا ہمارا پریزیڈنٹ ان کے پاس جاتا ہے، تو اس آدمی کی کوئی عزت نہیں ہوتی جو بھیک کے آگے ہاتھ کر کے مانگتا ہے. کوئی بھائی بھی ہو، کوئی بہن بھی ہو، بار بار اگر وہ آپ کے دروازے پہ آئیں تو ایک دن آپ کو بھی وہ اچھے نہیں لگیں گے، کہ آپ کہیں گے یار اپنے پیروں پہ خود کھڑے ہونے کی کوشش کرو. اسی طرح اسلامک ممالک بھی یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے. اللہ پاک کے فضل و کرم سے اللہ پاک نے ہم پہ یہ بڑا فضل کیا. دیکھیں حضرت واصف علی واصف رحمہ اللہ کا ایک قول مبارک ہے، فرماتے ہیں کہ پاکستان نور ہے اور نور کو زوال نہیں. شاید یہ میں شاید نہیں کہتا، میں کہتا ہوں ڈیفینیٹ یہ حضرت واصف علی واصف رحمہ اللہ کا ویژن ہے، جس کے تحت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نیوکلیئر اسٹیٹ بنا دیا. ہمیں میں یہ ایک چھوٹی سی بات کر کے ختم کرتا ہوں کہ ہمیں ایسی ڈیٹرنس اللہ تعالیٰ نے اسٹریٹجکلی دے دی ہے کہ انڈیا ہم پہ حملہ نہیں کر سکتا. ہم اتنے مضبوط ہو گئے، ہماری آرمی اتنی مضبوط ہو گئی ہے ایک ایٹم بم ہمارے پاس آنے کی وجہ سے. اگر ہم ایٹم بم بنا سکتے ہیں، میں آپ کے سوال کی طرف ہی آ رہا ہوں، اگر ہم ایٹم بم بنا سکتے ہیں تو کیا ایسی وجہ ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کر کے مسلم ممالک کو اکٹھا کر کے ان سے ہم اپنے ملک میں انویسٹمنٹ کیوں نہیں کروا سکتے؟ کروا سکتے ہیں جتنے بھی. آپ نے مسلم ممالک کی بات کی تھی نا، ہم یہ بڑا آسانی سے کر سکتے ہیں کہ ہم مسلم ممالک کو اس بات کے اوپر قائل کر لیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے کوشش کی، ایک ویژن تھا، اس کے تحت انہوں نے یہ بات فرمائی کہ پاکستان نور ہے اور نور کو زوال نہیں. اس کو آپ اس بات سے اگر آپ ریلیٹ کریں کہ بنگلہ دیش کیسے علیحدہ ہو گیا، اور یہ نہیں تھا ہونا چاہیے جو آپ کا سوال کا بھی یہ زوال. لیکن اس میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دیکھیں پاکستان آج بھی قائم اور یہ ہمیشہ رہے گا. بنگلہ دیش سے علیحدہ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ گھر کا جب چوکیدار جو ہے وہ چور کے ساتھ مل جائے تو اس میں تو پھر آپ کچھ کر نہیں سکتے نا. تو 1970 میں 1971 میں اور جو اس کے بعد کے واقعات، مفتی بامی کا بننا، اور بنگلہ دیش کے جو ہمارے لوگ تھے بنگالی ہمارے بھائی ہیں، وہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے ہیں. ہم بھی ہم نے رائٹ دیے یا نہیں، یہ بات وہ پھر وہاں پہ آ جاتی ہے بات، ہم نے رائٹ نہیں دیے. ہماری اسٹیبلشمنٹ کا تھوڑا نہیں بہت زیادہ قصور تھا. اور پھر وہ سیاسی اٹامک پاور، ہاں ٹھیک ہے اٹامک پاور آگے سیاسی بات ہو جائے گی تو وہ نہیں کرنی چاہیے. اچھا اٹامک پاور کا آپ نے بولا پاکستان قائم ہے، پاکستان نور ہے، نور کو زوال نہیں. انہوں نے سچ فرمایا تھا اور یہ قائم رہے گا انشاءاللہ. اٹامک پاور کی اگر بات کریں انڈیا نہیں حملہ کرتا، مجھے بتائیں کہ انہیں ضرورت ہے نہیں آج کے دور میں انہیں کوئی حملہ نہیں. اب آنے والے وقت میں اکنامک وارز ہونی ہے. اب جو کنونشنل وارز ہیں ان کا وقت گزر گیا. دیکھیں چائنا نے ایک پالیسی بنائی کہ انہوں نے 25 سال کے لیے 2.5 ڈیکیڈ کے لیے کسی کے ساتھ وار نہیں کرنی. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ آج چائنا کے ایکسپورٹس دیکھیں، چائنا کے ریزرو دیکھیں. انڈیا نے بھی اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے مودی ان کی ایکسپورٹس کو $900 بلین پہ لے گیا. اس سال وہ $900 بلین ایکسپورٹ کرنے جا رہے ہیں. ان کے فورن ریزرو جو ہیں وہ $650 بلین کے پلس جا رہے ہیں. ان کی جو آئی ٹی کی ایکسپورٹس ہیں صرف وہ سعودی عرب کا جو ارامکو ہے کمپنی جو ہے آئل کی کمپنی، اس سے زیادہ ہیں. یہ پاکستان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ پاکستان ایک اسلامک ملک ہے. ہمیں اس بات کے اوپر غور کرنا پڑے گا کہ اللہ پاک نے ہمیں سب نعمتوں سے نوازا. تو دوستو آپ نے پاکستانی عوام کے ریئیکشن سنے اور آپ کو آئیڈیا لگ گیا ہوگا کہ پاکستان کی اس کنڈیشن کے لیے ذمہ دار کون ہے. خاص طور پہ سیاستدانوں کی کافی یہاں پہ برائی کی گئی، اور آپ کو یہ بھی پتا چلا ہوگا کہ پاکستان کے جو پی ایم ہیں وہ کسی کام کے نہیں ہیں، ایک دم نکارے ہیں، ایسا پاکستان کی عوام کا کہنا ہے. ڈیفینیٹلی پاکستان میں ہر چیز کا گراف نیچے جاتا ہوا دکھ رہا ہے. ایجوکیشن کا گراف تو پہلے سے ہی نیچے ہے کیونکہ ملا کلچر نے سب کی باہیں نچوڑ دی ہیں. دوستو پاکستان کا یوتھ آج کے سمے میں اس طرح ملا کلچر میں جکڑا ہوا ہے کہ اسے جہاد شہادت کے علاوہ کچھ اور سوچتا تک نہیں ہے. اور اسی طرح سے پہلے کی جنریشن بھی کلٹیویٹ ہوئی ہے، تو کہاں سے گروتھ آئے گی؟ جب تک ایجوکیشن نہیں ہوگا، ایجوکیشن کا نظام اچھا نہیں ہوگا، آپ کے دوسرے کنٹریز کے ساتھ، اپنے نیبرز کے ساتھ سمبند اچھے نہیں ہوں گے تو آپ کس طرح سے گرو کر پائیں گے؟ تو سیم یہی پاکستان کا بھی ہوا ہے. پاکستان نے اپنے کسی نیبر کے ساتھ اچھے ریلیشن ابھی تک نہیں رکھے ہیں. وہیں بھارت کے ساتھ یہ ریلیشن اچھے رکھ سکتا تھا، بھارت سے بہت اچھا اس کا سمبند ہو سکتا تھا، اور یہاں کچھ نہ کر کے بھی بہت آگے نکل سکتا تھا. بھارت کے ساتھ اگر اس کا ٹریڈ چالو ہو جاتا ہے تو بھی پاکستان سنور سکتا ہے. لیکن پاکستان کے سیاستدان، پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہی نہیں ہے کہ بھارت کے ساتھ ٹریڈ ہو، بھارت کے ساتھ ریلیشن اچھے ہوں. آئے دن بارڈر پہ آپ کو چھٹ پٹ گھٹنائیں سننے کو ملتی ہیں، کبھی کسی نے اٹیک کر دیا، کبھی کچھ ہو گیا،
और इस तरह से पाकिस्तान भारत में इंस्टेबिलिटी पैदा करने की कोशिश करता है और इसी वजह से भारत पाकिस्तान से दोस्ती भी नहीं करना चाहता। अगर पाकिस्तान हाथ भी आगे बढ़ाता है तो भारत फिलहाल इस मूड में नहीं है कि पाकिस्तान से दोस्ती करे। पाकिस्तान में एक्सपोर्ट का ग्राफ गिरता हुआ दिख रहा है, एजुकेशन का निजाम खराब होता हुआ दिख रहा है और साथ ही साथ पाकिस्तान एक ट्रेड कंट्री बन चुका है। पाकिस्तान में दूसरे देशों से सामान मंगाया जा रहा है और इसको ट्रेड किया जा रहा है। बस इतना ही पाकिस्तान में बिजनेस है, अपना कोई मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान की नहीं है। पाकिस्तान में इवन कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो ऑटोमोबाइल्स मैन्युफैक्चर करती है, मोबाइल मैन्युफैक्चर करती है या फिर किसी तरीके का ऐसा चीज मैन्युफैक्चर होता है जो ये खुद जनरेट कर सके। पाकिस्तान जितना भी प्रोडक्ट सेल कर रहा है वो भारत या दूसरे देशों से मंगाया हुआ प्रोडक्ट ही है। भारत के प्रोडक्ट मिडिल ईस्ट होते हुए जाते हैं, फिर ये भेजे जाते हैं पाकिस्तान। तो इस तरह से लगातार कुछ न कुछ पाकिस्तान में चल रहा है और बॉर्डर पे टीटीपी का जो पंगा चला है इससे भी पाकिस्तान खासा परेशान है। जहां पे अफगान को ये भाई भाई कहते थे, आज इन्हीं भाइयों के साथ ये लड़ाई झगड़ा करने पे उमादा हो रहे हैं। आई होप आपने ये वीडियो एंजॉय किया। मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।